अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आओ कुरान सीखें में खुशामदीद। अगर आप तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें ताकि आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें, और पुरानी वीडियोस देख लीजिएगा ताकि आपको तजवीद के साथ कुरान पाक पढ़ने की समझ आ जाए। हमने तख्ती नंबर 8 कंप्लीट कर ली है। आज हम इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे तख्ती नंबर 9 हुरूफ लीन। तख्ती नंबर 8 में हमने हुरूफ मद्दा के बारे में पढ़ा था। हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ, वाव और या। अगर अलिफ से पहले हमज़ा हो, वाव से पहले हर्फ पर पेश हो और या से पहले ज़ेर हो तो ये हुरूफ मद्दा होते हैं। लेकिन इस तख्ती में हम पढ़ेंगे हुरूफ लीन के बारे में। हुरूफ लीन दो हैं, वाव लीन और या लीन। स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीन के मायने नरमी के हैं। वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो वाव लीन होगा। अच्छा, हुरूफ मद्दा में हमने वाव का यही कायदा पढ़ा था कि वाव से पहले अगर पेश हो तो वाव मद्दा होगा, लेकिन यहाँ पर लिखा है वाव साकिन से पहले ज़बर हो तो वाव लीन होगा। वाव लीन को बग़ैर खींचे, बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ना है, यानी कि इसको खींचना नहीं है, जैसे कि हमने दराज नहीं करना। हुरूफ मद्दा में हमने दराज करना था, यानी कि एक अलिफ की मिक़दार के बराबर पढ़ना था। यहाँ पर हमने लंबा नहीं करना और बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ना है। नरमी और जल्दी से पढ़ेंगे। वाव लीन पर वक्फ़ में कोई तब्दीली नहीं होगी। वाव लीन के बाद वाला हर्फ वक्फ़ की वजह से साकिन हो रहा हो तो वाव लीन को दो अलिफ के बराबर खींच के पढ़ेंगे। अब देखें यहाँ पर बा वाव ज़बर बाऊ ये है, तो अगर इसके बाद नून आता है मिसाल के तौर पर तो हम इसको कैसे पढ़ेंगे? वाव लीन को जो है दो अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। कैसे? बाऊ ना, इस तरह से बाऊ ना। वाव लीन के बाद वाला हर्फ वक्फ की वजह से साकिन हो रहा हो तो वाव लीन को दो अलिफ के बराबर ही खींच कर पढ़ेंगे, यानी कि वाव लीन को खींचना है, बाद वाले हर्फ को नहीं खींचना, वाव लीन को खींचना है। ये बात आप अपने पास नोट कर लीजिएगा ताकि आपके जहन में रहे। सबक स्टार्ट करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बा वाव ज़बर बऊ, ता वाव ज़बर तऊ, सा वाव ज़बर सऊ, जीम वाव ज़बर जऊ, हा वाव ज़बर खऊ, खा वाव ज़बर खऊ, दाल वाव ज़बर दऊ, ज़ाल वाव ज़बर दऊ, रा वाव ज़बर रऊ, ज़ा वाव ज़बर ज़ऊ, सीन वाव ज़बर सऊ, शीन वाव ज़बर शऊ, साद वाव ज़बर सऊ, दाद वाव ज़बर दऊ, ता वाव ज़बर तऊ, ज़ा वाव ज़बर ज़ऊ। अच्छा, ज़ा को जो है वो नरमी से ही अदा करना है और पुर भी पढ़ना है। आइन वाव ज़बर औ, गैन वाव ज़बर गौ, फा वाव ज़बर फ़ौ, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, काफ वाव ज़बर कौ, लाम वाव ज़बर लौ, मीम वाव ज़बर मौ, नून वाव ज़बर नौ, वाव वाव ज़बर वौ, हा वाव ज़बर हौ, हमज़ा वाव ज़बर औ, हमज़ा वाव ज़बर औ, या वाव ज़बर यौ। अलिफ का जो मैंने कायदा आपको बताया था कि अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत हो तो हम उसको हमज़ा ही पढ़ेंगे। अलिफ पर अगर कोई भी साइन होता है, कुछ भी होता है, तो वो हमज़ा ही पढ़ा जाता है। अगर खाली हो तभी वो अलिफ कहलाता है। रवा बऊ तऊ जऊ हऊ खऊ दऊ रऊ रऊ ज़ऊ सऊ शऊ सौ दऊ तऊ रऊ औ गौ फ़ौ क़ौ कौ लौ मऊ नौ वौ हौ औ औ यौ। उम्मीद करती हूँ वाव लीन के बारे में समझ आ गया होगा। अब हम पढ़ेंगे याए लीन के बारे में। याए लीन के भी यही कवायद हैं। याए साकिन से पहले ज़बर हो तो याए लीन होगा। हुरूफ मद्दा और हुरूफ लीन में फ़र्क है, ये बात आप लोगों ने याद रखनी है। या मद्दा का हमने ये पढ़ा था कि या साकिन से पहले अगर ज़ेर हो तो वो या मद्दा कहलाएगा। तो या साकिन से पहले देखें, याए लीन में या साकिन से पहले ज़बर हो तो याए लीन होगा। याए लीन को बग़ैर खींचे, बग़ैर झटका दिए मारूफ पढ़ना है। नरमी और जल्दी से पढ़ें। याए लीन पर वक्फ़ में कोई तब्दीली नहीं होगी। याए लीन के बाद वाला हर्फ वक्फ़ की वजह से साकिन हो रहा हो तो याए लीन को दो अलिफ के बराबर खींच कर पढ़ेंगे। वाव लीन और याए लीन के कवायद सारे सेम हैं। आगाज़ करते हैं।
با یا زبر بئی، تا یا زبر تئی، ثا یا زبر ثئی، جیم یا زبر جئی، حا یا زبر خئی، خا یا زبر خئی، دال یا زبر دئی، ذال یا زبر دئی، را یا زبر رئی، زا یا زبر زئی، سین یا زبر سی، شین یا زبر شئی، صاد یا زبر صئی، ضاد یا زبر دئی، طا یا زبر طئی، ظا یا زبر ظئی، عین یا زبر عئی، غین یا زبر غئی، فا یا زبر فئی، قاف یا زبر قئی، کاف یا زبر کئی، لام یا زبر لئی، میم یا زبر مئی، نون یا زبر نئی، واو یا زبر وئی، ہا یا زبر ہئی، حمزہ یا زبر ای، حمزہ یا زبر ای، یا زبر یئی، رواں بئی، تئی، ثئی، جئی، خئی، خئی، دئی، ذئی، رئی، زئی، سئی، شئی، صئی، دعئی، طئی، غئی، عئی، غئی، فئی، قئی، کئی، لئی، مئی، نئی، وئی، ہئی، ای، ای، یئی۔ الفاظ کی مشق: زال زبر زا، واو یا زبر وئی، ز وئی، یا زبر یا، دال یا زبر دئی، یدئی، حمزہ با زیر اب، نون یا زبر نئی، اب نئی، خا یا زبر خئی، را دو پیش رن، خیرن۔ یہاں پر میں نے غنہ نہیں کیا ہے کیونکہ آگے والے بریکٹ میں جو ہے وہ عین ہے، تو ہم نے تنوین کا یہی قاعدہ پڑھا تھا کہ اگر تنوین سے آگے جو ہے حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو ہم وہاں پر غنہ نہیں کریں گے۔ تنوین سے آگے والا حرف ہمیشہ دیکھا جاتا ہے، اگر وہاں پر حروف حلقی میں سے کوئی حرف ہے تو ہم تنوین پر غنہ نہیں کریں گے، اس کو ظاہراً حلق میں پڑھیں گے، اس لیے میں نے یہاں پہ خیرون پڑھا ہے۔ اگر یہاں پر حروف حلقی میں سے کوئی حرف نہیں ہوتا تو پھر میں اس کو پڑھتی خیرون، اس طرح ناک میں چھپاتی غنہ کرتی۔ عین یا زبر آئی، نون دو پیش نن، عینن۔ یہاں پر جو ہے میں نے غنہ کیا ہے کیونکہ آگے والا حرف جو ہے حروف حلقی میں سے نہیں ہے، تو تنوین پر ہم غنہ ہی کریں گے۔ با یا زبر بئی، نون زبر نا، بینا، کاف یا زبر کئی، فا زبر فا، کئی فا، لام یا زبر لئی، سین زبر سا، لئی سا، شین یا زبر شئی، حمزہ دو زیر ان، شئی ان، یہاں پر بھی غنہ ہوگا، لام زیر لی، شین یا زبر شئی، لی شئی، حمزہ دو زیر ان، لی شئی ان۔ یہاں پر دیکھیں شین کے ساتھ الف ہے لیکن ہم الف کو نہیں یا کو ہی پڑھیں گے۔ رواں ذوئی، یدئی، ابنئی، خیرن، عینن، بینا، کیفا، لیسا، شیئن، لشیئن۔ امید کرتی ہوں آج کا لیسن آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کمی و بیشی میں معاف فرمائے۔ اپنی دعاؤں میں پوری امت مسلمہ کو اور مجھے بھی یاد رکھیں، اور فلسطین کے مسلمانوں کو اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ان کی غیب سے مدد فرمائے، ان کو فتح نصیب کرے، اور جو غیر مسلم ہیں، جو مسلمانوں کے دشمن ہیں، اسلام کے دشمن ہیں، اللہ ان کو تباہ و برباد فرمائے۔ آمین۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلے لیسن میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔